ले जी, जनूबी अफ्रीका में दुनिया के पहले हम जिन्स परस्त इमाम मस्जिद को गोली मार के मार दिया गया है। इस इमाम मस्जिद का ताल्लुक किस मुल्क से था? कराची से तालीम हासिल करता रहा, 3 बच्चे भी थे, फिर भी ये हम जिन्स परस्त था और इसी वजह से शायद फिर इसने अपनी बेगम को भी तलाक दी थी, मस्जिद बना रखी थी जहाँ पर उस इलाके के तमाम हम जिन्स परस्त जो लड़कियां या लड़के थे इसके पीछे आकर नमाज पढ़ते थे। और ये जनूबी अफ्रीका में ख़वातीन की आपस में शादियां भी करवाता था। और अब जनाब बताते हैं कि इसको किसने मारा है और ये इमाम मस्जिद बेसिकली कौन था। तो इसका नाम था मोहसिन हेंड्रिक्स, जो कि जनूबी अफ्रीका में रहता था। इसकी पैदाइश भी जनूबी अफ्रीका में हुई थी, लेकिन इसके जो 4 फादर्स हैं, यानी कि इसके जो दादा दादी, दादा इंडियन मुसलमान थे और इनकी दादी जो है ना वो इंडोनेशिया की मुसलमान थी। तो इसी तरह ये लोग जनूबी अफ्रीका डच कॉलोनियल है, उस दौर में ये एज जो होता है ना काम करने के लिए मज़ारे कैदी, इनको उस वक्त इनके आबाओजदाद को जनूबी अफ्रीका के रेगिस्तानों में भेजा गया था। फिर वहीं इनकी जो है ना वो परवरिश हुई और वहीं फिर आहिस्ता आहिस्ता ये वहाँ के शहरी बने। और ये जो मोहसिन है, ये जनाब इसकी उम्र 57 साल है। इसने अपनी सारी जो तालीम है वो कराची से हासिल की, पाकिस्तान आके हासिल की और कराची में ये इस्लामिया यूनिवर्सिटी तक जो ना इसने आला तालीम हासिल की हुई है। और उसके बाद फिर जनूबी अफ्रीका चला गया, वहाँ इसकी शादी हुई और इसके 3 बच्चे भी हैं। इसकी शादी चल सकी 1996 तक। तो 1996 में जब इसने अपनी बेगम को तलाक दी और उसके साथ ही इसने ऐलान कर दिया कि जी मैं हम जिन्स परस्त गए हूँ और मैं अब अपनी ज़िंदगी जो है ना अपनी मर्ज़ी के मुताबिक जीऊँगा और अब मैं शादी नहीं करूँगा। तो इसके साथ ही इन्होंने केप टाउन जो है ना जनूबी अफ्रीका का शहर, उसके मगर भी एक छोटा सा कस्बा है, वहाँ पर एक मस्जिद अल गुरबा के नाम से बनाई। और अल गुरबा एक तंजीम भी बनाई, जो तंजीम हम जिन्स परस्त लड़के लड़कियों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करती थी, उनकी मदद करती थी, खा उनको कानूनी डॉक्यूमेंट्स चाहिए होते थे या फिर उनको आपस में शादियाँ करनी होती थी। तो ये मोहसिन हेंड्रिक्स जो है ना ये उनकी पेश जो है ना वो हेल्प करता था। ये जनाब चंद दिन पहले अपने जो घर से गाड़ी पर पिछली सीट पर बैठा हुआ था कार की और ड्राइवर के साथ जा रहा था मस्जिद की तरफ। लेकिन मस्जिद में पहुंचने से पहले घेबरा एक इलाका है, मुकाम है, वहां पर एक और दूसरी कार जो है ना इसका ताक़ुब करते हुए इसकी कार के आगे लाकर उन्होंने खड़ी कर दी और अंदर से 2 नकाबपोश अफराद ने फायरिंग की। लेकिन उन्होंने ड्राइवर को कुछ नहीं कहा, बल्कि पिछली सीट पर बैठे हुए इमरान हेंड्रिक्स को गोलियां मार दी, जिसकी वजह से वो मौके पर जांबाक हो गया। और ये नकाबपोश अभी तक मफरूर हैं, अभी तक वहाँ की पुलिस इनको गिरफ्तार नहीं कर सकी। लेकिन उन्होंने ये ज़रूर कहा है पुलिस ने कि अगर इस वाक़े के मतलब किसी के पास कोई इन्फॉर्मेशन है तो वो हमें ज़रूर बताई जाए, हम उसका नाम सीधा राज में रखेंगे। इस हवाले से जब इस इमाम मस्जिद की कत्ल की खबर मीडिया पर आई तो वेस्टर्न मीडिया, ईस्टर्न मीडिया और तमाम वेबसाइट ने इस खबर को नुमाया शाया किया, जिसके बाद फिर लोगों ने इस पर अपनी अपनी समझ और अपनी अपनी बसीरत के मुताबिक कमेंट्स किए। बहुत सारे लोगों ने कहा कि इस्लाम में हम जिन्स परस्ती का कोई तस्वुर नहीं है, लिहाजा ये इमाम मस्जिद नहीं हो सकता था, ये क्यों इमामत करवाता था, इसके पीछे ख़वातीन भी नमाज़ें पढ़ती थी। कुछ ने कहा कि ये उसका ज़ाती फेल है, फिर भी वो खुदा को याद करता था। बहरहाल ये लोगों ने अजीबोगरीब और दिलचस्प किस्म के अपनी अपनी राय का इजहार किया है। लेकिन दोस्तों इस खबर के बाद जो पूरी दुनिया में ये जो हम जिन्स परस्त लोग हैं इनमें काफ़ी गम व गुस्सा पाया जा रहा है और उनका मुतालबा है कि ऐसे जो इक़दाम हैं जो हम जिन्स परस्त लोग हैं उनको तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए, जो वो अपनी ज़िंदगी जैसे भी जीना चाहते हैं उनको जीने का हक़ दिया जाए। लेकिन दोस्तों टारगेट किलिंग या कत्लो गारत पूरी दुनिया में हो रही है। कोई दुनिया का मुल्क जो है ना वो अगर हम कहें कि वहाँ पर कभी किसी को नहीं मारा गया तो ऐसा नहीं है। तो ये भी जनाब एक वाक़या अपनी नौइयत का एक वाहद वाक़या जो सामने आया है। तो इस हवाले से कहा यह जा रहा है कि अब जो उनकी बनाई गई मस्जिद थी शायद उसमें कोई नया इमाम पैदा ना हो सके, क्योंकि वो जो उस इलाके में गे कम्युनिटी रहती है उनमें काफ़ी खौफ राज पाया जा रहा है। और ये भी बताया जा रहा है कि उनको भी धमकियाँ मिल रही हैं कि आप अगर इस तरह की हरकत व सकनात करते रहेंगे तो आपको भी नहीं छोड़ा जाएगा। आपको ये भी बताता चलो कि जनूबी अफ्रीका में काफ़ी सालों से जो हम जिन्स परस्त की शादियां हैं उसको जायज़ करार दिया गया है। उनके कानून के मुताबिक लड़का लड़के से, जबकि लड़की लड़की के साथ शादी कर सकते हैं, उनको उस शादी को कानूनी तौर पर माना जाता है। जनूबी अफ्रीका वैसे भी जो ये जो इसके जो तमाम शहर हैं या छोटे वहाँ पर
جو ایک دوسرے کو ٹارگٹ کلنگ ہے یا قتل و غارت ہے، اس میں کافی حد تک اضافہ ہو چکا ہے، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ جتنی بھی افریقن ریاستیں ہیں ان سب سے زیادہ جو ہے نا اس وقت خطرناک صورتحال بنتی جا رہی ہے جنوبی افریقہ میں۔ پچھلے کچھ مہینوں کے اندر اندر 3 سے 4 پاکستانی بزنس مین بھی وہاں پر جو ہے نا ان کو بھی قتل کیا جا چکا ہے، جن میں جناب ایک کا تعلق گجرات سے تھا، ایک کا تعلق منڈی بہاؤالدین سے تھا۔ یہ وہ لوگ تھے جو وہاں پر موبائل کا کاروبار کرتے تھے۔ میں آپ کو چیز یہ کہ بتا دوں کہ جنوبی افریقہ میں بہت سارے پاکستانی ایسے ہیں جو کہ وہاں پر جن کی دکانیں اور موبائل بیچتے ہیں، یا وہ سیکنڈ ہینڈ ہے یا نئے ہیں، یا پھر ان کی ریپیئرنگ کرتے ہیں، تو یہ بہت کام وہاں پہ کیا جاتا ہے۔ تو اس طرح جناب ابھی 3 دن پہلے بھی ایک خبر سوشل میڈیا پر اور مین سٹریم میڈیا پر آئی تھی کہ 3 پاکستانی ایک گھر میں رہتے تھے اور ان کا آپس میں کسی بات پر جھگڑا ہو گیا، تو جو ایک ان میں ایسا بندہ تھا جس کی دکان تھی، اپنا کاروبار تھا، اور دوسرا بندہ ایسا تھا جو اس کی دکان پر کاروبار کرتا یعنی کہ ملازمت کرتا تھا۔ تو یہ سارے پاکستانی فلیٹ میں رہتے تھے۔ تو جو مالک تھا دکان کا، اس نے جناب پسٹل سے فائر کیا اور ایک بندے کو زخمی کر دیا، جبکہ دوسرے کو گردن میں گولی مار کے جان سے مار دیا۔ تو اب جناب یہ بندہ بھاگ گیا، تو پولیس نے اس کو بہرحال پکڑ لیا۔ اس کے بعد پکڑنے کے بعد جناب اس سے جو نا وہ پستول اور جو بھی چیزیں تھیں وہ برآمد کر لیں، جو کہ اس نے ایک ریلوے ٹریک کے پاس چھپائی رکھی تھی۔ تو بات یہ کرنے کا مقصد ہے کہ اب جناب جنوبی افریقہ میں جو ہے نا وہ اس وقت سچویشن خراب ہے۔ جو خاص طور پر پاکستانی ہیں وہ بھی کافی سہمے ہوئے ہیں، اور خاص طور پر جو اس کے ماننے والے ہیں، یہ جو محسن اینڈ راکس ہے، ان میں بھی کافی خوف و ہراس پایا جا رہا ہے۔ اور یہ جو مسجد ہے اس میں بھی بتایا تھا کہ کچھ دن سے جو ہے نا وہ نماز پڑھنے والے بھی نہیں آ رہے تھے، جس کی وجہ یہی بتائی جا رہی ہے کہ ان میں کافی خوف و ہراس پایا جا رہا ہے۔ یہاں یہ چیز بھی بتا دوں کہ کچھ میڈیا نے یہ بھی رپورٹس کیا ہے کہ یہ جو محسن اینڈ راکس امام مسجد تھا، یہ اس کو دھمکیاں بھی ملی تھی، جو اس کی ویڈیوز آ رہی تھیں آئے روز مین سٹریم میڈیا پہ آ رہی تھی، اس کے انٹرویوز آ رہے تھے، اور یہ بتا رہا تھا کنٹروورشل قسم کی جو ہے نا اس کی گفتگو آتی تھی میڈیا میں۔ کبھی یہ کہتا تھا کہ جی یہ جو قرآن کی تشریح کی گئی ہے، ترجمہ نہیں تشریح جو کی گئی ہے مختلف علماء کرام نے، وہ ٹھیک نہیں ہے۔ کبھی یہ کہتا تھا کہ جی اسلام میں تو یہ جو ہم جنس پرستی ہے اس کا کہیں واضح ثبوت نہیں ملتا کہ یہ جائز ہے یا ناجائز ہے، تو اس لیے مطلب اپنی طرف سے مفروضے یہ بناتا تھا، جس کی وجہ سے اس کو کافی تنقید کا نشانہ بھی بنایا جاتا تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کو جو ہے نا وہ دھمکیاں بھی ملتی رہتی تھی۔ لیکن یہ جو واقعہ اس کے ساتھ ہوا ہے، اس نے ایک ٹارگٹ سیٹ کر دیا ہے، ایک چیلنج کر دیا ہے جنوبی افریقہ کی پولیس کے لیے کہ یہ جو قاتل ہے یہ کہاں سے آئے، کہاں سے یہ جناب واردات کر کے کس طرف نکل گئے۔ ابھی تک 1 ہفتہ اس چیز کو ہو گیا ہے، لیکن ابھی تک یہ جناب قاتلوں کا کوئی سراغ نہیں لگایا جا سکا۔ گو کہ اب جناب پورے شہر کی ناکہ بندی کر کے ان کی پولیس چیف نے یہ کہا ہے کہ ہر صورت قاتلوں کو پکڑ کر کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا۔ اگر ان کو نہ پکڑا گیا تو ہو سکتا ہے یہ مزید اس طرح کی کارروائیاں کریں، اور جو سہمے ہوئے اس وقت ہم جنس پرست لوگ ہیں ان کو یہ مارنے کا سلسلہ جاری رکھیں۔ تو اس لیے ابھی انہوں نے بہت اس چیلنجنگ جاب سمجھ کر ان قاتلوں کا سراغ لگانے کے لیے انعامی رقم بھی رکھی ہوئی ہے، اور لوگوں سے جو ہے نا وہ ڈور ٹو ڈور اس علاقے سے رابطے بھی کیے جا رہے ہیں تاکہ یہ جو قاتل ہیں ان کا سراغ لگایا جا سکے، ان کو پکڑ کر کیفر کردار تک پہنچایا جا سکے، تاکہ آئندہ اس طرح کے واقعات جو ہے نا ان کی روک تھام کی جا سکے۔ تو بہرحال جو بھی اپڈیٹس آئیں گی کوشش ہوگی کہ آپ کو اسی چینلز پر ملتی رہیں، کیونکہ ہماری کوشش یہی ہوتی ہے کہ ہم دنیا بھر سے جو بھی کرائم سٹوریز ہوتی ہیں، جو بھی ایسے واقعات ہیں جس سے کمیونٹی کا ساتھ شرم سے جھک گیا ہو، ان کو ہائی لائٹ کریں، تاکہ ہو سکتا ہے کہ اس طرح کے واقعات میں کمی آ سکے، یا اس طرح کے واقعات جو کہ چھپ رہے ہوتے ہیں یا کسی کو انصاف نہیں مل رہا ہوتا، تو ہم جناب اس واقعے کو ہائی لائٹ کر کے کوشش کریں کہ دوسرے میڈیا بھی پھر اس کو چلائیں، تاکہ اگر کسی کو انصاف چاہیے تو انصاف مل سکے، اگر کوئی برائی میں ملوث ہے تو وہ ہو سکتا ہے کہ برائی چھوڑ دے۔ ہمیشہ کی طرح آپ سب کے لیے میری نیک تمنائیں، اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، جہاں رہیں خوش رہیں۔ لیکن یہ جو واقعہ میں نے آپ کے سامنے ابھی سچا ایک انسیڈنٹ پیش کیا ہے، کمنٹ ضرور کر کے بتائیے گا، اپنی جو بھی آپ کی سمجھ ہے، جو بھی آپ کا علم ہے، جو بھی آپ کی رائے ہے، وہ کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا اس واقعے کے حوالے سے۔ جہاں رہیں خوش رہیں، اللہ حافظ۔